अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, जब गांव की तरफ घर वापस आना होता है ना तो बड़ी एक्साइटमेंट होती है, क्योंकि जब बंदा छुट्टी आ रहा होता है 1 हफ्ते के बाद 15 दिन के बाद ना, तो बहुत खुश होता है कि मैं घर जा रहा हूँ। लेकिन जैसे ही एक दिन गुजर जाता है ना तो अगले दिन वापसी जब होती है तो दिल बड़ा उदास हो जाता है, क्योंकि हमने एक दिन घर रहना होता है और पूरा हफ्ता अपने काम पे होना होता है। अच्छा, दोपहर का टाइम है, तकरीबन 11:30, 11 और 12 बजे का टाइम है, और मैं इस वक्त ना खेतों की तरफ, ये आपको बैकग्राउंड में नज़र आ रहा होगा, मैं आ गया हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त ना फसल मुकम्मल तैयार हो गया है, और कई ऐसी जगह है जहाँ पे लोग जनाब ये कटाई का अमल शुरू हो चुका है। ये आप देख सकते हो कैसी गंदम है, ये बिल्कुल खड़ी है। इसका ये दाना आप चेक कर लें तो इस पे तो ज़मींदार खुश होता है। तो वैसे मैं एक ना अगले दिन एक दोस्त की वीडियो देख रहा था, उस वीडियो में वो ये बता रहा था कि गंदम से जो चीज़ें तैयार होती हैं ना उनकी कीमत बहुत ज़्यादा है। जो गंदम से तैयार होती हैं यानी इसका जो अक्स होता है ना उसकी भी कीमत दुगनी तरीकनी है। और जो गंदम है जिस पे 6 महीने ज़मींदार ने मेहनत की है, 6 महीने उसने दिन रात एक किया है, ब्लैक में खादें लेके उसको डाली है, और लोड शेडिंग की वजह से होने पर काफ़ी घंटों के हिसाब से पानी लगाया है, तो उस गंदम का रेट ना होने के बराबर है। सिर्फ जिधर जहाँ से भी घूम फिर के आओ ना, आखिरकार ज़मींदार के ऊपर आ जाता है। आप मार्केट में चले जाओ, एक दिन एक चीज़ का रेट आप देख लोगे तो उसका रेट 500 होगा, अगले दिन जब आप वही चीज़ लेने जाओगे तो उसका रेट 700 रुपये होगा। तो वो कहेंगे दुकानदार क्या करें जी, इसका तो रेट ही बढ़ गया। तो ये अजीब काम है, हर चीज़ के रेट बढ़ते हैं, अगर नहीं बढ़ता है तो इस गंदम का रेट नहीं बढ़ता है। मकसद जब इसकी कटाई का अमल शुरू होता है तो ये देखें ना, हज़ारों एकड़ ये आपको सामने नज़र आ रहा होगा, दूर तक आप देखें तो ये आपको नज़र आ रहा होगा। ये अभी भी जिधर जिधर ये गंदम खड़ी है, जब तक ये किसी ज़मींदार के घर नहीं जाएगी तब तक लोगों की जान में जान नहीं आएगी। लोग डर के मारे परेशान हो गए कि खुदा न खास्ता अगर बारिश हो जाए, आंधी तूफ़ान हो जाए तो उसको जान के लाले पड़ जाते। उसको पता है कि मेरा 6 महीने का फसल है, मेरा ये फसल डूब जाएगा। तो बाकी जिधर भी देखें ना, सिर्फ ज़मींदार हमारा एक वहद अदारा है जिसमें करप्शन नहीं है, बल्कि ये ख़ुद खसारे में जाता है। अगर फसल ना काश्त करे तब भी मरता है, अगर गंदम काश्त कर ले तब भी मरता है। ये चीज़ हुकूमत भी नहीं सोचती है, क्योंकि हमारा 70% जो सिस्टम है वो ज़राअत के ऊपर है, और 70% लोग ज़राअत से जुड़ा हुआ है, और वो भी मरब्बों के हिसाब से अब नहीं, सिर्फ एकड़ों के हिसाब से लोगों के पास रकबे होते हैं। तो हर बंदे का पानी का अपना सिस्टम नहीं होता है, लेकिन उसके बावजूद अगर वो खेत को खाली छोड़ दे तब भी उसका सिस्टम नहीं चलता। अगर वो उस पर मेहनत करे, हल चलाए, बीज डाले, खाद डाले, पानी लगाए, तो फिर भी जो है लोग जो है ना उसको फ़ायदा नहीं है। ये देखें ना आप, ये भी एक गंदम है, इस बंदे ने लगाई है। अभी ये देखें, आपको नज़र आ रहा होगा, बहुत हल्की गंदम है बिल्कुल। इसके मैं सेंटर में आप लोगों को दिखा देता हूँ, ये देखें ना, कुछ भी नहीं है इसमें। और ये इसका सिट्टी है, सिट्टा नहीं है, सिट्टी है। ये आप देखें, दाना तो अल्हम्दुलिल्लाह इस बार अच्छा है, लेकिन ये देखें इस गरीब ने इसको पानी तो पूरा लगाया है, खाद भी इस पर पूरी डाली है, लेकिन फिर भी इसका वो रिज़ल्ट नहीं है। तो क्या करे ज़मींदार यार, खुदारा इस तरफ तवज्जो दे। जो हमारी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, जो ज़मींदार हैं, जो किसान हैं, वो अभी टोलियों की शक्ल में पूरा ख़ानदान निकला होगा घर से। ये 10-15 दिन जनाब बच्चों को लेके, फैमिलियों को लेके यहाँ पर सारा दिन इस कड़ी धूप में, ये आप देखें ना, हवा चल रही है, और इस ये गंदम अभी मुकम्मल तैयार हो गई। मैंने पिछली वीडियो लगाई है कि ये देखें ना, ये इसका सिट्टा मुकम्मल तैयार हो, टक की आवाज़ आती है, ये मुकम्मल तैयार है। तो ये ऐसे खड़ी अपने आप तो घर में नहीं चली जाएगी ना, ये घर में इस तरह तो नहीं चली जाएगी कि जनाबे वाला खड़ी है और ऑटोमेटिकली ये कटाई हो के
سارے پروسیس سے نکل کے یہ گھر اس کے گودام میں پہنچ جائے گی، سٹوریج میں چلی جائے گی. نہیں یار، اس کے لیے پوری فیملی، خدا کی قسم جب ہم صبح سویرے دیکھتے ہیں نا، تو میں ایک دن کی چھٹی آیا ہوں اور صبح جب میں گھر سے آ رہا تھا نا، تو میں نے کئی فیملیاں ایسی دیکھی ہیں جو صبح ٹائم سے اٹھ کے جناب بچوں سمیت انہوں نے اپنا راشن ساتھ لیا ہوا تھا اور وہ جناب ادھر دیہات میں کھیتوں کی طرف آ رہے تھے. صبح سے لے کر شام 5 بجے تک وہ کٹائی کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں اور اپنے رزق کی خاطر. تو پھر بھی ذمہ دار کا جو نا کسان کا دل بہت بڑا ہے. کسان نے یہ جو اناج ہوتا ہے یہ منڈیوں میں جاتا ہے، اس کی بلیک میں مارکیٹنگ ہوتی ہے، بلیک میں ریٹ لگتے ہیں، لیکن وہ جو کسان ہے نا اس کو کسی قسم کا فائدہ نہیں ہوتا. جو یہ بروکر ہوتے ہیں، جو یہ مارکیٹ میں بیٹھے ہوتے ہیں منڈیوں والے، یہ بھی آتے ہیں جناب. ایک تو جب گندم کٹائی ہو جاتی ہے، گندم کے جب ڈھیر لگ جاتے ہیں تو اس کا تلائی کا عمل جب شروع ہوتا ہے تو جب وہ اس کو تولتے ہیں تو اس سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ کاٹتے ہیں. جی کاٹ ہے کتنی ہے جی، 1 من کے ساتھ آدھا کلو یا 1 کلو وہ بوری کا وزن ڈال دیتے ہیں جناب. اس طرح کٹائی کرتے کرتے وہ تقریباً جب تلائی کرتے ہیں تو اس میں تقریباً 2 3 4 من تو ویسے ہی چلے جاتے ہیں. پھر جو گھوم رہے ہوتے ہیں لوگ، تو ہمارے پنجاب میں ایک سسٹم ہے، میرے خیال میں آل اوور پنجاب میں یہ چیز دیکھنے کو آپ کو ملے گی کہ جتنے بھی لوگ کٹائی کر رہے ہوتے ہیں ادھر انہوں نے وہ بڑی گانٹھیں باندھ کے رکھی ہوتی ہیں. وہ جو گانٹھیں ہوتی ہیں وہ جو گاؤں کا نئی ہوتا ہے، جو گاؤں کے غریب طبقے کے لوگ ہوتے ہیں جو سارا سال، حالانکہ وہ ابھی سسٹم نہیں رہا، ہمارا وہ کلچر ابھی ختم ہو گیا، لیکن یہ جو گانٹھیں لینے والا کلچر ہے یہ ابھی بھی موجود ہے ذمہ دار کے سر پہ. اس نے ہر قسم کو گانٹھیں دینی ہوتی ہیں. جب وہ تھریشر لگتی ہے پھر لوگ آتے ہیں اپنا حصہ لے جاتے ہیں، پھر کٹائی نکل جاتی ہے، ریپر نکل جاتا ہے، اس طرح ڈھوائی چلی جاتی ہے. اس طرح کئی پروسیس سے نکلنے کے بعد نا خدا کی قسم ذمہ دار کو کچھ نہیں بچتا. رونے والا دل ہو جاتا ہے کہ جب ایک بندے کا 1 ایکڑ کھیت ہو اور سال کے بعد اس نے کٹائی کرنی ہو اور اس نے اتنی محنت کی ہو اور اتنے لوگوں کو دینے کے بعد، لیکن پھر بھی ذمہ دار کا نا دل بڑا ہے. اس دور میں 5 روپے کوئی نہیں دیتا ہے، لیکن ذمہ دار ایک وحد بندہ ہے جو ہر کسی کے ساتھ تعاون کرتا ہے. اور ابھی بھی ہمارے ہاں ایسے لوگ موجود ہیں کہ جب یہ سیزن گندم کا قریب آتا ہے تو کئی لوگوں کے گھر میں اناج ختم ہو جاتا ہے تو وہ 1 مہینہ 2 مہینہ پہلے جناب ان کو دے دیتے ہیں کھانے کے طور پہ کہ وہ جب اپنا فصل اٹھائے گا تو بغیر کسی سود کے، بغیر کسی فائدے کے وہ جناب 2-2.5 من ان کو جتنی ضرورت ہوتی ہے وہ دے دیتے ہیں. بذات خود ہم کئی لوگوں کو دے دیتے ہیں. تو ہمارے پاس ابھی بھی رواج ہے. ذمہ دار جیسا نہ کسی کا بڑا دل ہے، نہ ذمہ دار جتنا کوئی محنتی ہے، لیکن اس کے باوجود ہمارا جو پاکستان اور پنجاب میں جو ذمہ دار ہے نا وہ پس کے رہ گیا ہے. اس طرف بالکل توجہ نہیں ہے. تو حکومت پاکستان کو چاہیے کیونکہ اس سیکٹر کو زیادہ توجہ دے. اگر کسان خوشحال ہوگا تو پاکستان خوشحال ہوگا. تو کسان پہ رحم کریں. یہ تھی آج تک کی میری انفارمیٹڈ ویڈیو. امید ہے انشاءاللہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے گی. ویڈیو اچھے لگے تو چینل کو سبسکرائب کر دینا اور اپنی رائے کمنٹس باکس میں ضرور دینا. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.